हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अब्दुल गफ़ार। मैं आपके सामने MCSE ट्रेनिंग में DNS के टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज हमने DNS के कंसेप्ट वीडियोस का दूसरा लेक्चर्स या दूसरी वीडियो में कुछ सीखना है। तो अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने पहले DNS के बारे में पढ़ लिया था, डोमेन नेम स्पेस के बारे में पढ़ लिया था। तो आज हम मजीद डोमेन नेम स्पेस के बारे में पढ़ते हैं। डोमेन नेम स्पेस क्या है? टू हैव अ हायरार्किकल नेम स्पेस, ए डोमेन नेम स्पेस वाज डिजाइन। जब हमने दो नेम स्पेस दो किस्म की होती हैं, वो हमने ऑलरेडी पढ़ी थी। एक हायरार्किकल नेम स्पेस होती है और दूसरी फ्लैट नेम स्पेस होती है। तो हायरार्किकल नेम स्पेस के अंदर डोमेन नेम्स को इस तरह से डिजाइन किया गया था इन हायरार्की में। इन दिस डिजाइन द नेम्स आर डिफाइंड इन इन्वर्टेड ट्री स्ट्रक्चर विद द रूट एट द टॉप, कि जिसके अंदर डोमेन को इन्वर्टेड ट्री के स्ट्रक्चर में डिजाइन किया गया था और रूट जो है वो सबसे टॉप लेवल पे थी। द ट्री कैन हैव ओनली 128 लेवल्स, और एक ट्री के अंदर 128 लेवल जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि आप 128 डोमेन्स बना सकते हैं। तो लेवल 0 जो होगा वो अपना रूट लेवल होगा। तो जैसे कि हमने पिछले स्लाइड में देखा कि जो हमारे पास एक स्लाइड थी उसके अंदर जो एक पिक्चर बनी हुई थी उसमें तमाम तो अगर आप यहाँ पर देखें तो हर नोड को किसी टेक्स्ट के साथ लेबल किया गया है। तो इसी के बारे में हम नेक्स्ट पढ़ रहे हैं कि लेबल क्या होता है। लेबल, ईच नोड इन द ट्री हैज अ लेबल। लेबल का मतलब है कोई नाम, कोई आइडेंटिफिकेशन, कोई साइन विच इज स्ट्रिंग विद अ मैक्सिमम ऑफ 63 कैरेक्टर्स। जिसकी जो एक लेबल की जो कैरेक्टर्स हैं वो 63 कैरेक्टर्स तक हो सकते हैं जो स्ट्रिंग है। द रूट लेबल इज अ नल स्ट्रिंग। जो रूट लेवल होगा वो नल स्ट्रिंग पर होगा। मतलब ये है कि वो डॉट के साथ स्टार्ट होगा। द DNS रिक्वायर दैट चिल्ड्रन ऑफ अ नोड्स दैट ब्रांच फ्रॉम द सेम नोड। एक नोड की जो सब ब्रांचेज होंगी वो इसकी चाइल्ड नोड कहलाएंगी। हैव डिफरेंट लेवल्स, मतलब अपर लेवल का जो नोड होगी उसका लेवल और होगा और जो उसकी चाइल्ड लेवल होगी उसका लेवल और होगा। लाइक ये डॉट से स्टार्ट होगी रूट नोड, उसके बाद आरपा के बाद ये जो नोड है इसका नाम डिफरेंट होगा, इस नोड का नाम डिफरेंट होगा। तो यही बात यहां पर कर रहा है। विच गारंटीज द यूनिकनेस ऑफ द डोमेन। और जो ये डिफाइन करता है कि हर डोमेन का, हर लेवल का, हर रूट नोड का नाम डिफरेंट है। तो नेक्स्ट हमारे पास डोमेन नेम। ये बात ध्यान में रखें कि हर नोड का जो नेम होगा वो किसी न किसी डोमेन का नाम होगा। ईच नोड इन द ट्री हैज अ डोमेन नेम। जैसे मैंने पहले कहा कि हर नोड का जो नाम होगा वो किसी डोमेन का नाम होगा। ए फुल डोमेन नेम इज अ सीक्वेंस ऑफ लेबल सेपरेटेड बाय डॉट्स। एक डोमेन का पूरा नाम जो होगा वो सीक्वेंस ऑफ द लेबल्स, मतलब www.vu.edu.pk। तो इसके अंदर डिफरेंट डोमेन्स हैं और उनको डिफरेंशिएट किया गया है डॉट के साथ। द डोमेन नेम्स आर ऑलवेज रीड फ्रॉम द नोड अप टू द रूट। नोड से रूट की तरफ पढ़ा जाएगा। द लास्ट लेबल इन द लेबल ऑफ द रूट नल। ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि रूट जो होगी वो नल से होगी, मतलब उसका डॉट होगा। दिस मीन्स दैट अ फुल डोमेन नेम ऑलवेज एंड इन अ नल लेबल, विच मीन्स दैट द लास्ट कैरेक्टर इज अ डॉट बिकॉज द नल स्ट्रिंग इज नथिंग। नल स्ट्रिंग कुछ भी नहीं होती, इसलिए हम वहां पर डॉट यूज करेंगे। तो ये हमारे पास एक पिक्चर है तो जिसके अंदर मैं आपको ये बताऊंगा, ये हमारी रूट है, यहाँ पर डॉट है। नेक्स्ट हमारे पास edu है, नेक्स्ट हमारे पर फाइंडा है, नेक्स्ट हमारे पर ATC है, नेक्स्ट हमारे पास है चैलेंजर। तो इसको हम यूं पढ़ेंगे, उसने कहा कि हम नोड टू रूट की तरफ अपनी फुल डोमेन को
سمجھیں گے پڑھیں گے تو اس کو ہم کیا کریں گے کہ challenger.atc.fhda.edu. یہ ڈاٹ اینڈ پہ ختم ہوا روٹ آ گئی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے جو ہم نے یہ لاسٹ چیز پڑھی, یہ ہمارا فلی کوالیفائڈ ڈومین نیم ہے. تو فلی کوالیفائڈ ڈومین نیم کیا ہوتا ہے یہ دیکھ لیتے ہیں. فلی کوالیفائڈ نیم بیسیکلی کیا ہوتا ہے, مشین نیم پلس ڈومین نیم, ہوسٹ نیم پلس مشین نیم. If a label is terminated by null string, it is called, اگر کوئی لیبل نل اسٹرنگ کے ساتھ ختم ہو جائے, ڈاٹ کے ساتھ ختم ہو جائے, تو اس کو ہم فلی کوالیفائڈ ڈومین نیم کہتے ہیں. A fully qualified domain name is a domain name that contains the full name of the host. ایک ہوسٹ کا پورا نام. It contains all labels from the most specific to the most general. Specific to سے جرنل تک. That uniquely define the name of the host. For example, the domain name. جو پوری ڈومین کا کمپلیٹ نام بتائے گا وہ ہمارا فلی کوالیفائڈ نیم. جیسے ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں یہ challenger.ate.tbda.edu یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ اپنی فلی کوالیفائڈ ڈومین نیم جنریٹ کر سکتے ہیں. ایک ہوتا ہے فلی کوالیفائڈ ڈومین نیم, دوسرا ہمارے پاس ہے پارشلی کوالیفائڈ ڈومین نیم. اف لیبل از ناٹ ٹرمینیٹڈ بائی نل اسٹرنگ. ڈفرنٹ آپ کو سمجھ آ گیا کہ فرسٹ کے اندر جو لیبل ٹرمینیٹ ہوگا نل اسٹرنگ کے ساتھ وہ ہوگا ہمارا فلی کوالیفائڈ ڈومین نیم, اور جو ٹرمینیٹ نہیں ہوگا نل اسٹرنگ کے ساتھ وہ ہمارا پارشلی کوالیفائڈ ڈومین نیم. تو پارشلی کوالیفائڈ ڈومین نیم اسٹارٹ فرام اے نوڈ, ایک نوڈ سے اسٹارٹ ہوگا, بٹ اٹ ڈز ناٹ ریچ دا روٹ, لیکن یہ روٹ تک نہیں پہنچے گا. دوسرا فرق یہ ہے اٹ از یوزڈ وین دا نیم ٹو بی ریزالوڈ بلونگ ٹو دا سیم سائٹ ایز دا کلائنٹ. مطلب یہ ہے کہ کلائنٹ سیم سائٹ پہ سیم پلیس پہ ورک کر رہا ہے تو اس کے لیے وہ پارشل کوالیفائڈ ڈومین نیم یوز کرے گا. ہیئر دا ریزالور کین سپلائی دا مسنگ پارٹ, اور یہاں پر جو ریزالور ہے وہ آپ کچھ نام اسے دے گے, باقی ریزالور خود انڈرسٹینڈ کرے گا. اسے ہم سوفکس کہتے ہیں. ٹو کریٹ اے فلی کوالیفائڈ نیم, فار ایگزامپل اف اے یوزر ایٹ دا JHDA.edu site wants to get the IP address of the challenger computer, he and she or she can define the partial name. challenger لکھے گا تو اس کو باقی JHDA.edu خود ریزالور پرووائڈ کرے گا. Note that a domain may itself divided into domains, subdomains, as they are sometimes called domain. اب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ سارے ہم نے ہسٹری پڑھ لی کہ ایک جو ہمارا جو ہم نے ہیرارکل نیم اسپیس پڑھی. ہیرارکل نیم اسپیس کے اندر جو اسٹرکچر ہے وہ روٹ نوڈ کا ہے. روٹ جو ہوتی ہے وہ اپر لیول ہے, نوڈ اس کی چائلڈز ہوتی ہیں, اس کو ہم ڈاٹ کے ساتھ سیپریٹ کرتے ہیں, اور ہر ڈاٹ جو ہے یا ہر نوڈ جو ہے وہ ایک ڈومین ہوتی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ڈومین ہوتی کیا ہے بذات خود. اے ڈومین از اے سب ٹری آف اے ڈومین نیم اسپیس. وہ اس سب ٹری کا مطلب ہے کہ کسی نوڈ کا نام ہے. دا نیم آف دا ڈومین از دا ڈومین. جو اس نوڈ کا نام ہوگا وہ ڈومین کا نام ہوگا. ڈومین آف دا ٹاپ آف دا سب ٹری نوڈ, یہ ہم نے پہلے پڑھ لیا. یہ ہمارے پاس ایک ہیرارکی ہے. یہ ہماری روٹ نوڈ ہے. یہ دو ہمارے اس کی سب نوڈز ہیں, تو مطلب سب ڈومینز ہیں. .com.edu اس کے اندر پھر یہ سب ڈومینز مطلب ہیرارکی ہے اس کے اندر. تو دس انفارمیشن contained in the domain namespace must be distribution of the namespace. The information contained in the domain namespace must be stored. تمام انفارمیشن کو کسی نہ کسی چیز کے اندر اسٹور کیا جاتا ہے. It is very inefficient and also unreliable to have just one computer to store the huge amount of information. It is inefficient because the responding to request from all over the world place too heavy load on the system. It is unreliable because the failure makes the data inaccessible. اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ہم نے ہیرارکی بنائی ہے اگر ہم اس کو ایک کمپیوٹر کے اوپر سیو کرتے ہیں تو پہلا تو وہ unreliable ہے, دوسرا inefficient ہے, اور تیسرا unreliable اس لیے ہے کہ وہ آپ کا ڈیٹا کسی بھی فیلئر کی وجہ سے ضائع ہو سکتا ہے. تو اس کا سولوشن کیا ہے جی؟ سولوشن یہ ہے کہ ہیرارکی آف نیم سرورز.
The solution of these problems is to distribute the information among many computers called DNS servers. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی تمام ڈومینز کو ڈفرینٹ سسٹمز کے کمپیوٹرز کے اوپر سیو کر دو جنہیں آپ DNS servers کہیں گے. One way to do this is to divide the whole space into many domains based on the first level. First level سے لے کر باٹم لیول تک آپ ہر ڈومین کو کسی سرور کے اوپر سیو کر دو. لائک جی ہے روٹ سرور ہے ہمارے پاس, آرپا سرور ہے, EDU سرور ہے, یہ ڈفرینٹ, یہ بھی ایک ڈومین ہے, یہ بھی ایک ڈومین, یہ بھی ڈومین, سب ڈومینز کو ہم نے سیو کر دیا ڈفرینٹ سرورز کے اوپر. پھر ہم نے سب ڈومینز کو مزید سب ڈومینز بنا کے ان کو مزید سرور کے اوپر, اس طرح آپ بہتر طریقے سے اس کو ریزالو کروا سکتے ہیں. تو اس لیکچر میں صرف اتنا